ज़िंदगी में मसाइल आते हैं, मुश्किलात आती हैं। बाज़ लोग कहते हैं कि कभी कभी ऐसा भी होता है कि सारे दर ही बंद हो जाते हैं, कभी कोई उम्मीद नज़र नहीं आती और वो इस सबब से मायूसी का शिकार हो जाते हैं। मैंने एक हदीस पढ़ी, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा इसके रावी हैं। हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि साबिका उम्मतों में 3 अफराद सफ़र पे रवाना हुए और वो सफ़र पर जा रहे हैं। रास्ते में बारिश हो गई तो उन्होंने एक गार में जाकर पनाह ली। अब जैसे ही वो गार में चले गए तो बारिश शदीद थी, तो अचानक एक ऊपर से चट्टान गिरी और एक बड़ा सा पत्थर आके उस गार के दहाने पर आकर फिक्स हो गया। अब निकलने की कोई सूरत नहीं है, तीनों अंदर फंस गए। कोशिश उन्होंने की लेकिन उनसे ये मामला हल ना हुआ। तो तीनों ने आपस में मशवरा किया कि हम में से जिसने भी कोई काम अल्लाह के लिए किया हो तो उसके वसीले से हम दुआ करते हैं, अल्लाह करम फरमाएगा। याद करो, सबसे पहले एक शख्स ने दुआ की, उसने हाथ उठाए। उसने कहा, बारी ला, मेरे वालिदैन ज़ईफ़ हैं, तू जानता है, और मैं रोज़ाना काम से जब वापस आता तो दूध निकाल के पहले अपने वालिदैन को पेश करता, उसके बाद अपने बच्चों को और अपने ग़ुलामों को देता। मेरे मालिक, तू जानता है कि एक दिन मुझे देर हो गई। जब मैं घर पहुंचा, मैंने दूध निकाला, जब अपने वालिदैन के पास पहुंचा तो वो सो चुके थे। मैंने उन्हें उठाना मुनासिब ना समझा, खड़ा रहा। जब सुबह हुई, बेदार हुए, मैंने उन्हें दूध पेश किया। हत्ता कि रात को बच्चे शोर मचाते रहे लेकिन मैंने उन्हें पहले दूध नहीं दिया। सुबह वालिदैन को दूध पिलाया, फिर बाकियों को। मेरे मालिक, अगर ये काम मैंने तेरी रज़ा के लिए किया है तो हमारी इस मुश्किल को आसान कर दे। तो जैसे ही उसने दुआ ख़त्म की तो वो जो चट्टान आगे आ गई थी वो ज़रा सी सरक गई, थोड़ी सी सिरकी, और आसमान नज़र आने लगा, लेकिन इतनी नहीं खुली कि वो निकल सके। अब दूसरे ने हाथ उठा दिए। उसने कहा, मेरे मालिक, तू जानता है, मुझे अपनी चचाजाद बहन से मोहब्बत थी, इश्क हो गया और मैं उस पर गलबा पाना चाहता था, उसके साथ गलत फेल करना चाहता था और मैं उस पर काबू नहीं पा रहा था। एक दिन ऐसा हुआ कि हमारे यहाँ कहत पड़ा, उसको पैसों की ज़रूरत पड़ी, वो मेरे पास आई। मैंने इस शर्त पर उसे 100 अशरफियाँ दी कि तुम मेरे साथ तन्हाई में मिलोगी। उसने वो शर्त कबूल कर ली। मैंने उसे पैसे दे दिए और जब वो मेरे करीब आई, मैं उस पर गलबा पाने लगा तो मेरे मालिक, उसने कहा कि तू अल्लाह से डर और ऐसा न कर। मेरे मालिक, मैं पीछे हट गया और मैंने ये काम छोड़ दिया। मैंने उससे पैसे भी नहीं लिए, अशरफियाँ भी नहीं ली। मैंने ये काम तेरी रज़ा के लिए किया। मेरे मालिक, अगर ये फेल मैंने तेरी रज़ा के लिए किया है तो मेरे मालिक, हमें आज इस मुश्किल से निजात दे दे। हदीस मुबारका के अल्फाज हैं कि वो चट्टान जो है वो थोड़ी सी और सरक गई, लेकिन अभी भी रास्ता इतना नहीं खुला कि वो बाहर निकल सके। अब तीसरे की बारी आई। उसने हाथ उठा दिए। उसने कहा, मेरे पाक परवरदिगार, मेरे सोने अल्लाह, एक मर्तबा मेरे पास काफ़ी मजदूर आए काम करने के लिए। सब ने मजदूरी की और जब उजरत का वक्त आया मैंने सबको पैसे दिए, मगर एक शख्स ने वो पैसे नहीं लिए और वो चला गया। मैंने उसके माल को महफूज रखा और उससे
مزید تجارت کی، غلہ اگایا، اس سے جانور خریدے، اس سے برکت ہو گئی۔ کافی وقت گزرا کہ وہ شخص دوبارہ لوٹ کر آیا اور اس نے کہا کہ وہ جو میری مزدوری تھی وہ دو۔ میں نے میرے مالک کہا کہ تم ایک کام کرو، یہ جتنے جانور ہیں، یہ بھیڑ بکریاں، یہ گائیں، یہ بیل، یہ سب لے جاؤ، یہ سب تمہارے ہیں۔ اس نے کہا کہ اللہ سے ڈر، مجھ سے مذاق کیوں کرتا ہے؟ تو میں نے کہا کہ میں تجھ سے مذاق نہیں کر رہا، یہ سب تیرا ہے، تیرے ہی مال سے اس میں برکت ہوئی ہے، یہ سب تیرا ہی ہے، تو لے جا۔ میرے مالک وہ سارا مال لے گیا، حتیٰ کہ اس نے ایک جانور بھی نہ چھوڑا، سب لے گیا۔ اگر یہ کام میں نے تیری رضا کے لیے کیا ہے تو میرے مالک آج ہمیں اس مشکل سے نجات دے دے۔ جیسے ہی اس نے دعا ختم کی، وہ پتھر جو ہے وہاں سے ہٹ گیا اور وہ تینوں باہر نکل آئے۔ اس حدیث مبارکہ سے ہمیں کئی باتیں سیکھنے کو ملی۔ ایک تو یہ کہ اگر کبھی اچانک زندگی میں آپ کو لگے کہ سارے دروازے بند ہو گئے، کوئی ایسی رکاوٹ آ گئی، کوئی ایسی ناگہانی آ گئی کہ آپ کو لگا کہ سارے دروازے بند ہو گئے، سبیل کی کوئی صورت، روشنی کی کوئی صورت، امید کی کوئی صورت اگر آپ کو نظر نہیں آ رہی، تو اس وقت پھر یہ کام ہے کہ آپ نے مصلی بچھانا ہے اور اپنے پروردگار سے دعا کرنی ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ اپنے رب سے دعا کرنی ہے، فریاد کرنی ہے کہ مالک میرے لیے تو یہ چیز بہت بڑی ہے، میں کمزور ناتواں، یہ پریشانی بہت بڑی ہے میرے لیے۔ میرے مالک تیری ذات لامحدود، تیری طاقت لامحدود، میرے لیے یہ چیز بڑی ہے میرے مالک، تو میرا خالق ہے، مالک ہے، پروردگار ہے، اس مشکل کو آسان کر دے۔ اور دعا میں کوئی ایسا وسیلہ پیش کریں جو فقط اللہ کے لیے ہو، کوئی ایسا تعلق جو فقط اللہ کے لیے ہونا چاہیے۔ لوگ کہتے ہیں، بعض حضرات کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی راستہ نظر نہیں آتا، ہمیں تو کوئی دکھائی نہیں دیتا، کوئی چیز نظر نہیں آ رہی۔ میں نے کہا جب کوئی چیز نظر نہیں آتی جبھی تو وہ نظر آتا ہے۔ جب سب طرف سے آنکھیں تم بند کرتے ہو تو پھر وہ نظر آتا ہے۔ یہ شرط ہے، دستک ہو اگر دستے یقین سے، در چھوڑ دیوار بھی کھل جائے کہیں سے۔